अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं कि दिल किराए के लिए खाली नहीं है, जो कि तहरीर हलाल मनासिर की एपिसोड नंबर 16 को लेकर। एपिसोड की जाने पढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। अस्पताल के प्राइवेट रूम में मौजूद वो 8 घंटों से यूं ही बेसुध पड़ी थी। बेला ने रो रो कर अपनी हालत ख़राब कर ली थी। जवार खामोशी से लब भेंचे ऐसे तक रहा था। कमरे के 3 सीटर सोफे पर बैठा इब्राहिम बेबसी से इनको देख रहा था। शीरीन के बीमारी के मुतालिक जानने के बाद इन दोनों में से कोई इसकी जानिब देख भी नहीं रहा था। हद तो ये थी कि इन दोनों ने गुस्से का इजहार भी नहीं किया था। सिद्रा बेगम भी इसके साथ ही बैठी तस्बीह पढ़ रही थी। इस वक्त डॉक्टर इसे चेक कर रहे थे। इसकी प्रोग्रेस पहले से काफ़ी बेहतर थी। बाजुओं पर ड्रिप्स लगी हुई थी। ऑक्सीजन मास्क के जरिए मसनूई सांस लेती इस लड़की से कितनी ही जिंदगी जुड़ी थी। वो सांसें थी जवार मलिक की, वो हिम्मत थी बेला अफजल की। बेला, इब्राहिम ने हिम्मत करके एक बार फिर इसे पुकारा, जो शीरीन के बाजू सहलाती बहती आंखों से यकटके से देख रही थी। जब तक मेरी बहन होश में नहीं आ जाती मैं आपकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती इब्राहिम मलिक। बुरी तरह इसका हाथ झटकती वो दबी आवाज़ में पनकारी थी। अभी डॉक्टर ने आपके सामने कहा है वो कुछ देर में होश में आ जाएगी। हमें आपके लिए बेहतर लगा इसलिए हमने आपसे ये बात छुपाई बेला। इसकी सूजी आंखों को देखते वो आज़र्दगी से बोल रहा था। मेरे लिए क्या बेहतर है ये तय करने वाले आप मेरे बाप लगते हैं। मुझे तो कभी इतना अहम समझा ही नहीं आप लोगों ने। मैं शिकायत भी नहीं करना चाहती आपसे, क्योंकि मेरा कोई रिश्ता नहीं है आपसे। शिकायत तो मुझे इससे है, मेरी अपनी बहन ने अपनी तकलीफ़ से लाइम रखा मुझे। मैं आपसे क्या शिकवा करूं। इब्राहिम ने कर्ब से इसे देखा। कितनी आसानी से वो इनके दरमियान मौजूद इतने मजबूत रिश्ते की नफ़ी कर चुकी थी। वो इसे अच्छी तरह जता गई थी कि वो और ये रिश्ता इसके लिए क्या हैसियत रखते हैं। वो लब भेज कर इसे देखने लगा, जो एक बार शीरी की जानिब मुतवज्जह हो चुकी थी। जवार जवार के सर पर हाथ फेरते इसने इसके मजबूत कंधे थपथपाते जैसे इससे हौसला दिया था। शिकवा कना नजरें इस पर डालकर वो नरमी से अपना बाजू से इसका हाथ हटा गया था। इब्राहिम ने हैरानगी से इसे देखा। वो इस हद तक खफा था इससे। शीरीन की तमाम फाइल्स मुझे दें। एक नज़र शीरीन के बेसुध वजूद पर नज़र डालकर वो सपाट लहजे में बोला। सिद्रा बेगम ने तमाम फाइल्स इसके हवाले कर दी। नर्स, इसके डॉक्टर इनके डॉक्टर कौन है, मुझे मिलना है इनसे। और आज के बाद इनकी तमाम फाइल्स मेडिसिन आप मुझसे डिस्कस करेंगी। मेरी वाइफ हैं ये। वहाँ मौजूद लोगों पर एक नज़र भी डाले। वो जेब में दोनों हाथ फंसाए इत्मीनान से बोल रहा था। इब्राहिम ने कुछ बोलना चाहा, लेकिन सिद्रा बेगम के हाथों पर दबाव देने पर वहीं थम गया। अस्सलाम वालेकुम, भारी रोबदार आवाज़ में सलाम करते वो अगले चंद लम्हों में इसके डॉक्टर के रूबरू बैठा था। यहाँ भी इसने खुद को शीरी का शौहर ही जाहिर किया था। आज से शीरी से मुतालिक तमाम मामलात आप मुझसे डील करेंगे। मैं हस्बैंड हूँ इनका। आपसे तमाम तर बातें जानना चाहता हूँ। कैंसर कब डायग्नोज हुआ? इतने दिनों से आप क्या ट्रीटमेंट दे रहे हैं मेरी वाइफ को? आगे इलाज क्या प्रोसीजर होगा? आई वॉन्ट ईच एंड एवरी डिटेल। डॉक्टर ने बगौर इसे देखा। ठहर ठहर कर वकार के साथ बात करता वो अपनी धाक बिटा चुका था। दोनों हाथ टेबल पर रखे वो अपनी निगाहें इन पर टिकाए इनके बोलने का मुंतज़िर था। आप जानते हैं इन्हें लंग्स कैंसर है। शीरी को कैंसर 1 साल पहले डायग्नोज हो चुका है। वो 1 साल से हमारी पेशेंट है। इनिशियल स्टेज पर था तो हम मेडिसिन से ही प्रीक्योर करने की कोशिश कर रहे थे, मगर अब मर्ज बढ़ता जा रहा है और ये इस तरह बेहोश हो जाना, नाक मुंह से खून आना, ये इन पेशेंट्स के साथ होता है जब वो हैवी स्ट्रेस्ड आउट हों या बहुत ज़्यादा बेहतियाती हुई हो। शीरी माशाल्लाह रिकवर कर रही हैं। अल्लाह ने चाहा तो हमें सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पेशावराना अंदाज में तसल्ली बख्श जवाब दिया था। पर वो तो होश में ही नहीं आ रही, वो बेचैनी से बोला। वो मुस्कुरा उठे। आपकी वाइफ काफ़ी वीक है यंग मैन, और फिर इन्होंने किसी बात की बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ली है। आप कोशिश करें इन्हें खुश रखें, प्रॉपर केयर करें। शीरीन के साथ डाइट की भी प्रॉब्लम है। इनकी बातों से महसूस हो रहा था शीरीन से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। घर कब तक ले जा सकते हैं हम इन्हें? वो इनकी बात से मुतमईन तो नहीं हुआ था, इसके चेहरे से ज़ाहिर था। वो तो इंशाल्लाह आज ही डिस्चार्ज कर देंगे। डॉक्टर की बात पर सर हिलाता उठ खड़ा हुआ। ये क्या हालत बना ली है मेरे बच्चे ने? शीरीन तो मेरा बहादुर बच्चा है। वो कुछ देर पहले ही होश में आई थी। इस वक्त अफजल मलिक के सीने से लगी आंखें मूंदे इनकी बातें सुन रही थी। ठीक थी मैं बाबा, पता नहीं कैसे नकाहट के बायस इसकी आवाज़ मज़ीद धीमी हो गई थी। बाबा की जान, डॉक्टर बता रहे थे आपने स्ट्रेस ली है, कोई परेशानी है मेरी गुड़िया को तो बताएं मुझे। सिद्रा बेगम के हाथों से सूप लेकर इसे पिलाते वो मोहब्बत से बोले। नहीं बाबा, कोई परेशानी नहीं है, वो जल्दी से बोली। अतहर मलिक डील की वजह से वापस नहीं आ सके थे। बेला, खामोशी से खुद को तकती बेला को इसने
بیلا کو دیکھ کر اس نے نرمی سے پکارا۔ وہ جو کب سے خود پر ضبط کر رہی تھی، اس کے یوں پکارنے پر تڑپ کر اس کے گلے لگی تھی۔ زار و قطار روتے وہ ان سب کی آنکھیں بھی نم کر رہی تھی۔ میں نہیں کروں گی بات تم سے، کبھی معاف نہیں کروں گی تمہیں۔ اپنی تکلیف مجھ سے چھپائی تم نے شیریں، کسی اور سے تو میں کوئی گلہ ہی نہیں کروں گی۔ تم ہو میری بہن، تم جواب دے ہو مجھے، کیوں کیا تم نے یہ؟ اور بابا آپ تو آج بتا ہی دے، اور کیا کیا چھپایا ہے آپ نے مجھ سے؟ اس کی بات پر افضل ملک کے چہرے پر ایک سایہ سا لہرایا۔ ان کی زرد بڑھتی رنگت پر ابراہیم سرعت سے آگے ہوا۔ بیلا، بہت ہو گیا۔ لہجے میں کچھ سختی لیے بولتے اس نے افضل ملک کو سہارا دیا۔ آپ تو کچھ بولے ہی نہیں، یہ میرا اور میرے باپ کا معاملہ ہے، غیروں کی مداخلت برداشت نہیں کروں گی میں۔ غصے اور حد سے زیادہ رونے کی وجہ سے اس کی آواز بھاری ہو گئی تھی۔ بیلا، میں نے منع کیا تھا بابا کو تمہیں بتانے سے، میں نے تو سب کو بتانے سے منع کیا تھا، بابا اور ماما کو، لیکن ابراہیم بھیا کو میرے علاج کی وجہ سے پتہ چل گیا اور تایا جان کو بابا نے بتایا۔ تم میری چھوٹی بہن ہو، میں تمہیں اذیت نہیں دینا چاہتی تھی، میں بہت محبت کرتی ہوں تم سے بیلا۔ شیریں اس کا ہاتھ تھام کر خود سے لگاتی رسانیت سے بول رہی تھی۔ تو تم کچھ نہیں ہونا چاہیے، میں مر جاؤں گی شیریں، تم جانتی ہو نا۔ وہ جھاگ کی طرح بیٹھتی اس کے ساتھ لگی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ وہ جو فکر کچھ دیر پہلے غصے کی صورت نکل رہی تھی، وہ اب آنسوں کے ذریعے نکل رہی تھی۔ اسے صرف شیریں ہی سمجھ سکتی تھی۔ مجھے کچھ نہیں ہوا، میں ٹھیک ہوں۔ یہ تو کبھی ہوتا ہے؟ خود کو حشاش بشاش ظاہر کرتی وہ مسکرا کر بولی، زوار آ جاؤ بیٹا۔ سدرا بیگم کی آواز پر اس نے چونک کر دروازے کی سمت دیکھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس کی جانب آ رہا تھا۔ وہ جلدی سے بیلا کے کندھے میں چہرہ چھپا گئی۔ اس کی اس حرکت پر روتی ہوئی بیلا کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ ابھری۔ یہ کیسی طبیعت ہے ان کی؟ اس کی بھاری آواز اپنے قریب سے آتی محسوس کر کے وہ سختی سے آنکھیں میچ گئی۔ بیلا کو تو پتہ چل چکا تھا، اس کا مطلب تھا وہ بھی جان گیا تھا۔ ماشاءاللہ، پہلے سے بہت بہتر ہے میری بچی۔ کیا کہہ رہے ہیں ڈاکٹر، کب تک گھر لے جا سکتے ہیں؟ اس کی پیشانی چوم کر سدرا بیگم نے تشکرآمیز لہجے میں اللہ کا شکر ادا کیا۔ بیلا کو پہلی بار ان کا شیریں کو زیادہ توجہ دینا برا نہیں لگا۔ اس وقت بچپن سے روا رکھا گیا ان کا رویہ سراسر اس کے دماغ میں محو ہو گیا۔ زیادہ باتیں نہیں کرنے دیں انہیں، ڈسچارج کر دیں گے کچھ فارمیلٹیز کے بعد۔ سنجیدگی سے کہتے وہ اس کی ڈرپ کی میڈیسن چیک کر رہا تھا۔ اس کی لرزتی پلکیں صاف ظاہر کر رہی تھی کہ وہ جاگ رہی تھی۔ وہ جس وقت کمرے میں داخل ہوا تھا، اسے بیلا سے باتیں کرتا دیکھ چکا تھا۔ نگاہ اس کی ہمیں بولنے نہیں دیتی، تمام لفظ کسی آنکھ کے حصار میں ہے۔ ہسپتال سے گھر آئے ہوئے اسے 2 دن ہو گئے تھے۔ ان 2 دنوں میں بیلا ایک لمحے کے لیے اس کے قریب سے نہیں ہلی تھی۔ اپنا سارا سامان اس نے اس کے کمرے میں ہی سیٹ کر لیا تھا۔ وہ تو اس کی فکر پر مسکرا کر رہ جاتی تھی۔ 1 سال پہلے جب اسے اپنی بیماری کے متعلق پتہ چلا تھا تو وہ بہت روئی تھی، اسے بہت دکھ ہوا تھا۔ اس وقت اسے اس خوف سے نکالنے والا ابراہیم تھا جس نے اسے حوصلہ دیا تھا، اسے احساس دلایا تھا کہ وہ ٹھیک ہو جائے گی، یہ بیماری قابل علاج ہے۔ پھر آہستہ آہستہ اس نے حقیقت تسلیم کر لی، لیکن بیلا کی خود سے اٹیچمنٹ دیکھ کر اس نے ان سب کو سختی سے منع کر دیا تھا کہ بیلا اور زوار کو نہ بتائیں۔ اب بھی اگر وہ یوں بے ہوش نہیں ہوتی تو وہ لوگ لا علم ہی رہتے۔ بیلا کو تو اس نے منا لیا تھا۔ زوار 2 دنوں سے ایک بار بھی اس کے سامنے نہیں آیا تھا۔ وہ جانتی وہ ڈسٹرب ہوگا، لیکن اس وقت اس کے سامنے نہ آنے پر وہ شکر ادا کر رہی تھی۔ شیریں، زوی بہت محبت کرتا ہے تم سے، میں سچ کہہ رہی ہوں، میں نے دیکھا ہے۔ بیلا کی بات پر وہ ہوش میں آئی۔ اسے ایک بار پھر زوار نامہ کھولتے دیکھ اس نے بے بسی سے اس کی جانب دیکھا جو پچھلے 2 دنوں سے اسے قائل کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ حارث کے رشتے کو منع کر دے اور زوار کے لیے ہاں کر دے۔ بیلا، اگر تم نے یہ کرنے کے لیے میرے کمرے میں شفٹ ہوئی ہو تو ابھی میرے کمرے میں جاؤ، اپنے کمرے میں جاؤ۔ وہ دھیرے سے کہتی دونوں ہاتھوں سے اسے بیڈ سے اتارنے لگی۔ کیوں کر رہی ہو تم اس سے شادی؟ ہاں، اتنی تو کوئی عمر نہیں نکلی جا رہی تمہاری۔ تم نے صرف زاوی کی ضد کی وجہ سے اس نان سینس فیملی سے آئے رشتے کے لیے حامی بھری ہے شیریں، جانتی ہوں میں۔ وہ غصے سے بھنا کر بولی۔ اسے مسز تنویر اور ان کا بیٹا بالکل پسند نہیں آئے تھے۔ تو اور کیا آپشن تھا میرے پاس، تم بتاؤ؟ یوں تو میرے انکار کی کوئی اہمیت دینے پر تیار نہیں تھا۔ وہ بے بسی سے بولی۔ تم کیوں کر رہی ہو اسے انکار شیریں؟ بیلا نے خفگی سے اس کی جانب دیکھا۔ میں نہیں چاہتی میری وجہ سے اس کی زندگی برباد ہو بیلا، وہ تو بے وقوف ہے، خود سے 2 سال بڑی لڑکی سے شادی کرنے پر تیار ہے، وہ بھی جس کی آتی جاتی سانسیں بھی دواؤں کے مرہون منت ہے۔ تم نہیں جانتی وہ کس قدر جنونی ہو رہا ہے۔ اگر میں حارث کے لیے ہاں نہیں کرتی تو وہ کسی بھی طرح سب کو راضی کر لیتا۔ میں نہیں چاہتی بیلا کے لوگ کہیں افضل ملک نے اپنی بیمار بیٹی اپنے بھتیجے کے گلے میں باندھ دی۔ میں اس کے پاس کوئی امید ہی نہیں چھوڑنا چاہتی۔ حارث سے شادی ہو جائے گی تو اس کی آخری امید بھی ختم ہو جائے گی۔ دروازے پر کھڑے زوار نے کرب سے اس تنگ دل لڑکی کو دیکھا۔ بیلا،
तुम बाबा के पास जाओगी कुछ देर के लिए? कमरे में भारी मर्दाना आवाज़ की गूंज पर जहाँ बेला चौंकी, वहीं शीरी ने सहम कर दरवाजे पर इस्तेदाद सवार को देखा, जिसकी आंखों की सुर्खी जाहिर कर रही थी कि वो लफ्ज़ ब लफ्ज़ इसकी बात सुन चुका था। बेला, नहीं। इसने आंखें मेज कर बेला को पुकारा। वो होती तो कोई जवाब देती। क्यों क्यों किया है आपने मेरे साथ इस तरह? जब्त से सुर्ख होती आंखों से बगौर इसकी जानिब देखते वो रंज से बोल रहा था। मैंने कुछ नहीं किया तुम्हारे साथ। वो सहम कर पीछे होती नजरें चुरा गई। इसकी हालत साफ पता दे रही थी कि वो सब जान गया है। सिर्फ मुझसे शादी ना करने की वजह से आपने इसके लिए हामी भरी है ना? अपनी बीमारी मुझसे छुपाई है आपने। क्यों किया आपने ये? क्या लगा था आपको छोड़ दूंगा मैं आपको इससे मुतालिक जानकर? क्या हक पहुंचता था आपको मेरे जज्बात को यूं मजबूर करने का? इसकी बात पर वो सुलग ही गया। बाजुओं से इसे थामते वो जरह पर उतर आया था। मुझे इनकार करने की वजह क्या थी, बताएं मुझे। सिर्फ सच सुनना चाहता हूँ मैं। इसकी रवानी से गिरते आंसू से नजरें चुराता वो संजीदगी से पूछ रहा था। मैं नहीं जानती तुम वक्ती जज्बात में आकर मुझसे शादी करो। वो रोती हुई बोली। मैंने कहा है मैं सच सुनना चाहता हूँ शीरी। चेहरा इसके करीब करते वो संजीदगी से बोला। ज़बार। वो सर बेड की पुष्ट से लगाए सिसक उठी। मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, आप जानती हैं शीरी। कोई जाने नहीं जाने आप ये बात अच्छी तरह जानती हैं कि आपके लिए मेरे जज्बात वक्ती नहीं हैं। बच्चा नहीं हूँ मैं, ये बहलावे नहीं दे मुझे। सच पूछा है आपसे। वो मनूस इस लहजे में बोल रहा था। तो तो नहीं करो मुझसे मोहब्बत, यही वजह है इनकार की। वो कर्ज से चीख उठी। मैं काबिल नहीं हूँ इस मोहब्बत के। मैं काबिल नहीं हूँ इस मोहब्बत के ज़वार। मुकम्मल नहीं हूँ मैं। कुछ हासिल नहीं होगा तुम्हें इस मोहब्बत से। मेरी तो सांसें भी मसनूई हैं, किसी भी लम्हे थम जाएंगी। इंसान जितना आगे इस राह पर जाता है तकलीफ़ की शिद्दत इतनी ही ज़्यादा होती है। तुम अभी पीछे हट जाओ प्लीज़। मैं तुम्हें बेला या किसी को भी तकलीफ़ में नहीं देख सकती। तो फिर भी सबको मेरी वजह से तकलीफ़ होती है। बेला भी कितनी तकलीफ़ में है जानती हूँ मैं। और तुम सीने में बढ़ते दर्द की शिद्दत को नज़रअंदाज करते वो बहती आंखों के साथ बोल रही थी। वो पल भर को रुकी और लब भेंच कर खड़ा इसे सुन रहा था। 2 दिन में ही वो कमला कर रह गई थी। जर्द पड़ती रंगत, कांपता सरापा। वो बहुत मुश्किल से बोल रही थी, लेकिन आज बोल लेना चाहती थी। तुम तो मेरे शहजादे थे, मेरे लाडले। तुम्हारे साथ कोई शहजादी अच्छी लगेगी ना? बहुत हसीन, सबसे मुनफरिद, जो सवार मलिक के लिए उतारी गई हो। मुझ जैसी आम सूरत किसी आम सी लड़की, जिसकी सांसें भी पूरी नहीं। पता नहीं कितना वक्त है मेरे पास। तुम क्यों अपने हिस्से में ये दर्द समेटना चाहते हो ज़वार? मैं तो किसी भी वक्त। वो ज़ख्मी मुस्कुराहट, लबों ना जाने और भी क्या कुछ बोलती वो तड़प कर इसे भैंस गया। रहम करें मुझ पर। इसकी भीगी सरगोशी नुमा आवाज़ उभरी। शीरी को अपनी पसलियाँ टूटती हुई महसूस हो रही थी। जाबी, इसकी घुटी घुटी आवाज़ पर वो होश में आया। शीरी प्लीज़ मुझ पर भरोसा करें। आपकी मुझे तो आपने इतना हक भी नहीं दिया कि सीने से लगाकर आपके दर्द खुद में समेट लूं। क्यों मुझे इतना बेबस कर रही हैं आप क्या हैं? आप मुझसे पूछे ना। जवार मलिक की सांसें जुड़ी हैं आपसे। आपके बिना अधूरा हूँ मैं शीरी। प्लीज़ मुझ पर भरोसा करें। इसकी पेशानी से सर जुड़े वो टूटे लहजे में बोल रहा था। इसे अपनी सांसें उखड़ती हुई महसूस हो रही थी। सीने में दर्द की शिद्दत बढ़ती जा रही थी। नहीं, तुमने वादा किया था तुम अपनी जिद से पीछे हट जाओगे। वो कांपती आवाज़ में बोलती गहरी सांसें ले रही थी। शीरी, क्या हुआ? इसकी मध्यम होती सांसों पर जवार ने इसका चेहरा हाथों में भरा। प्लीज़। वो आंखें मूंदे गहरे सांस ले रही थी। वो लब भेंच कर इसे देखने लगा। इसे सांस लेने में मुश्किल हो रही थी। आप ठीक है? चंद लम्हे इसे यूं ही तकते रहने के बाद वो कुछ बोला। वो कुछ दूर खड़ा होता नरमी से बोला। ठीक हूँ, वो ठहर ठहर कर बोली। वो दोनों हाथों में बाल फंसाए इसे कुछ दूरी पर बैठ गया। अतहर मलिक ने इसे साफ कह दिया था अगर शीरी राजी हो जाती है तो इन्हें कोई एतराज़ नहीं होगा। सिद्रा बेगम को मनाना मुश्किल नहीं था। नरमी से वो मान नहीं रही थी। ज़रा ज़रा सी सख्ती पर इसकी सांसें थमने लग रही थी। वो लब भैंचे बगौर इसकी जानिब देख रहा था, जो वक्फा से सिकती दुपट्टा मरोड़ रही थी। वो अपने कमरे में इसकी मौजूदगी का मकसद समझ नहीं पा रही थी। मैंने कुछ कहा है अभी आपसे? यूँ रो क्यों रही हैं आप? इसके कहने की देर थी वो पूरे ज़ोरों शोर से रोने लगी। शीरी, रोना बंद करें। आप जानती हैं आपकी हालत क्या है। इस तरह रोने से मज़ीद तकलीफ़ होगी। वो महसूस कर रहा था इसे सांस लेने में दुश्वारी हो रही थी। पानी चाहिए, इसने हनूज़ रोते हुए कहा। आप मुझसे यूं भी पानी मांगेंगी तो मैं दे दूंगा। इस तरह रोने की ज़रूरत नहीं है।
خفگی سے کہتے اس نے پانی کا گلاس اس کی جانب بڑھایا جسے وہ گھونٹ میں خالی کر کے دوبارہ اپنے مشغلے میں مصروف ہو چکی تھی۔ بابا اور اماں جان کو کوئی اعتراض نہیں ہے ہماری شادی پر، اور آپ کو ہر صورت حامی بھرنی ہوگی، کیونکہ میں آپ کی اس فضول سی دلیل سے بالکل امپریس نہیں ہوا ہوں۔ وہ اطمینان سے کھڑا اس کے سر پر دھماکے کر رہا تھا۔ یوں تو اسے ماننا نہیں تھا۔ مما نے کہا یہ، وہ بے یقینی سے اس کی جانب دیکھنے لگی۔ ابھی اپنے دماغ پر اتنا زور بالکل نہیں ڈالیں۔ اس کا کینولا لگا ہاتھ نرمی سے اپنے ہاتھ میں تھامتے وہ اسے لیٹنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ وہ ہمیشہ کی طرح احتیاط سے اس کا ہاتھ تھامے اس کی انگلی میں چمکتی وہ انگوٹھی دیکھ رہا تھا۔ میں راضی نہیں ہوں، وہ بے بسی سے چیخ رہی تھی۔ کمزوری کے باعث آواز حلق میں ہی کہیں دب گئی تھی۔ فی الحال اپنی طبیعت ٹھیک کریں، راضی آپ ہو جائیں گی۔ اس کے سکون میں ذرا برابر فرق نہیں آیا تھا۔ اسی احتیاط سے اس کی انگلی سے انگوٹھی نکال کر اس نے پرسکون سانس فضا کے سپرد کی۔ زوار کیا کر رہے ہو؟ میری رنگ واپس کرو۔ وہ تڑپ کر اس کی جانب لپکی۔ آپ میری ہیں شیری، زوار ملک کی۔ آپ کے تن پر سجی ہر چیز میری کمائی کی اور میرے نام کی ہوگی۔ کاش آج آپ سمجھ سکتی جتنی دیر یہ رنگ آپ کے وجود سے جڑی رہی میں کس اذیت میں مبتلا رہا ہوں۔ اطمینان سے رنگ جیب میں ڈال کر وہ دروازے کی جانب بڑھنے لگا۔ کچھ یاد آنے پر ایک بار پھر اس کی جانب آیا جو بے بسی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ زندگی کی چند سانسیں باقی ہوں یا ساری عمر، آپ پر صرف زوار ملک کا حق ہے اور زوار ملک کی ہر سانس پر آپ کا حق۔ یہ چند سانسیں جنہیں آپ اہمیت نہیں دے رہی ہیں، یہ میری مکمل حیات ہے شیری افضل ملک۔ کیونکہ آپ کی سانسیں نہیں رہی نا، تو زندگی کی کتاب میں میرا بھی وہ آخری ورق ہوگا۔ آئندہ اتنی ظالم بننے سے پہلے ایک بار میری چلتی سانسوں کے بارے میں بھی سوچ لیجیے گا جو میں آپ کو دیکھ کر بھرتا ہوں۔ اس کی کلائی تام کر اس کی نبض آنکھوں سے لگائے وہ اس پر سور پھونک گیا تھا۔ اسے اپنی دھڑکنیں کلائی میں دھڑکتی محسوس ہو رہی تھی۔ آج پہلی بار اس نے یوں پکارا تھا۔ آنکھیں موندے اپنی سانسیں ہموار کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ جاری ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔